ट्रेनिंग हो रही है, इसकी एग्जीक्यूशन का इशू है। ज़्यादा फोकस नहीं किया जाता है, तो मैं आपका शुक्रिया एज एजुकेशनिस्ट इसलिए भी करूँगा। रिलेशनशिप बिटवीन क्रिटिकल थिंकिंग एंड एकेडमिक अचीवमेंट। ये 21वीं सदी के स्किल्स के अंदर इसको लिया जाता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्राइम टाइम टीवी से आदाब से, और मैं हूँ आपका मेज़बान हैदर यूसुफ। नाज़रीन, प्राइम टॉक के आज के प्रोग्राम में जो शख्सियत मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं, इनका ताल्लुक़ एजुकेशन से है। पिछले 20-21 सालों से एजुकेशन की फ़ील्ड में अपनी सर्विसेज दे रहे हैं और एज़ टीचर एजुकेटर अपने आप को मनवा चुके हैं, और इनकी बड़ी खिदमत है गज़ल के हवाले से ख़ास तौर पे। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मोहम्मद जमाल ख़ान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। क्योंकि आपका ताल्लुक़ जमाल साहब ट्रेनिंग के हवाले से है, आप बहुत अच्छे ट्रेनर इंटरनेशनली और नेशनली आपने ट्रेनिंग्स कंडक्ट करवा चुके हैं। सो मेरा सवाल पहला ये है कि कहा जाता है कि अ टीचर विदाउट ट्रेनिंग इज़ नॉट अ टीचर। आप हमारे कॉन्टेक्स्ट में क्या कहेंगे? ट्रेनिंग का इशू है टीचर्स के लिए इन पर्टिकुलर, या ट्रेनिंग हो रही है उसकी एग्जीक्यूशन का इशू है, क्लासरूम में उसको एग्जीक्यूट नहीं किया जा रहा है, एज अ रिज़ल्ट वो नताइज हमें नहीं मिल रहे हैं, हमारे स्टूडेंट्स को नहीं मिल रहे हैं जो मिलने चाहिए, क्या कहेंगे? थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया हैदर साहब आपका और प्राइम टाइम टीवी का कि आज आपने मौका दिया है कि नाज़रीन के साथ कुछ अपने आइडियाज़ शेयर करें। और ये जो मौजू आपने चुना है, ये अमूमन हमारे माशरे में हेल्थ और एजुकेशन को ज़्यादा फोकस नहीं किया जाता है, तो मैं आपका शुक्रिया एज एजुकेशनिस्ट इसलिए भी करूँगा कि आपने एक एजुकेशन का हमारे ज़िंदगी के शोबों में से एक अहम हेल्थ और एजुकेशन के शोबे हैं, और इस एजुकेशन के शोबों को आपने चुना है। बड़ा शुक्रिया। अभी आते हैं आपके सवाल की जानिब। तो ये ट्रेनिंग आपको मैं थोड़ा सा ये ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या नेशनली इंटरनेशनली, उसका एक प्रोसेस होता है जिसको आम ज़बान में HRM या ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट कहते हैं। बेशक। पहले इसको ट्रेडिशनली पर्सनल मैनेजमेंट कहते थे, अभी जो रिसेंट और टर्म है इसको HRM कहते हैं। तो ये ट्रेनिंग जो है इस ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का एक अहम हिस्सा है। इसमें सबसे पहले रिक्रूटिंग होती है, सिलेक्शन होती है इस प्रोसेस के अंदर। सिलेक्शन होने के बाद फिर उसकी ओरिएंटेशन होती है। ओरिएंटेशन के बाद उसको कोई भी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कोई भी एम्प्लॉई है तो उसको फील्ड के अंदर ले जाया जाता है, और फिर फील्ड के अंदर उसको फर्दर जो प्रोसेस है उसी में जो दुनिया में चेंजेस आती हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वजह से ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है एजुकेशन का शोबा। तो इसके हवाले से टीचर जो है, एक खास कर एक टीचर, इसकी रोज़ाना की बुनियाद पर और जो ट्रेंड्स एजुकेशन में हम नेशनली इंटरनेशनली देखते हैं उनको देखते हुए उनको ट्रेनिंग देना है। और फिर उसके बाद फिर जो इस प्रोसेस का जिसका मैंने जिक्र किया HRM का, तो उसमें उसको कंपनसेट किया जाता है ताकि वो फर्दर अपनी कैपेसिटीज़ बढ़ाया जाए। सही। अब हम आते हैं अपने कॉन्टेक्स्ट के अंदर, हमारे माशरे के अंदर, पर्टिकुलरली GB में क्या होता है। सबसे जो निगलेक्ट किया गया है, नज़रअंदाज किया गया है, ये हिस्सा जो सेगमेंट है वो ट्रेनिंग का है। बेशक। अब बहुत सारे हमारे साथ हमारे कोलीग्स हैं, हमारे अच्छे टीचर हुआ करते थे किसी ज़माने में, लेकिन आज वो ट्रेनिंग न होने की वजह से उसी लेवल पे हैं। ऐसा ही है। एक चीज़ ये है ट्रेनिंग के हवाले से। दूसरी बात, अगर हम NGOs के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को देखें तो वहाँ भी ट्रेनिंग्स होती हैं, लेकिन वहाँ एक और इशू है। वो इशू जो है इम्प्लीमेंटेशन का है। ट्रेन किया जाता है और टीचर ट्रेन होता है, ट्रेनिंग अटेंड भी करता है, उसके बाद फिर क्लासरूम लेवल के अंदर ले जाकर उसकी एप्लीकेशन नहीं है। ये दोनों सिनारियोज हैं कि एक जो पूरा एक ज़्यादा एरिया है
اس کے اندر ٹریننگ ہوتی ہی نہیں ہے، اور جہاں ہوتی ہے وہاں اس کی امپلیمنٹیشن کا فالو اپ کا ایشو ہے، فالو اپ کا ایشو ہے، اپلیکیشن کا ایشو ہے. اس وجہ سے یہ ٹریننگ کو جو ہے نا ہمارے ایجوکیشنل پروسیس کے اندر کم اس کی طرف توجہ دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے پھر اس کا اثر پڑتا ہے کلاس روم ٹیچنگ کے اندر، پھر ہمارے بچوں کی ایجوکیشن کے اندر. سو یہ ایک زبردست. اچھا سر، آپ نے ایک کوانٹیٹیو ریسرچ کیا ہے شاید، کوانٹیٹیو آپ نے، میں نے اس کو پڑھا تھا، ریلیشن شپ بٹوین کریٹیکل تھنکنگ اینڈ ایکیڈمک اچیومنٹ. ہمارا بڑا المیہ ہے کریٹیکل تھنکنگ کے حوالے سے. ہمارے بچوں کے اندر کریٹیکل تھنکنگ نہ ہونے کے برابر ہے، ٹیچرز کے اندر یہ ایک المیہ ہے کریٹیکل تھنکنگ نہ ہونے کے برابر ہے. سپرفیشل نالج ہے ہمارے پاس، جس کے پاس بھی ٹیچرز ہو یا اسٹوڈنٹس ہو. آپ نے ماشاءاللہ سے بڑا زبردست ریسرچ کیا ہے. کیا فائنڈنگز تھی آپ کی اس ریسرچ کی؟ تو کہاں کھڑے ہیں آج ہم کریٹیکل تھنکنگ کو لے کے، اور اس کا کس طریقے سے لنک اپ کریں گے آپ ایکیڈمک اچیومنٹ کے ساتھ؟ سر، یہ جو کریٹیکل تھنکنگ اور پرابلم سالونگ ہے، یہ 21ویں صدی کے سکلز کے اندر اس کو لیا جاتا ہے، اور 21ویں صدی کے سکلز پہ اس کو زیادہ فوکس کیا گیا ہے، تاکہ جو 21ویں صدی میں ہمارے بچے ہوں گے، اور ہمارے بچے جب مستقبل میں ہمارے معاشرے کے افراد ہوں گے، تو ان میں یہ سکل لازمی ہونا چاہیے، جو اس سے پہلے کم ہوا. اب یہاں پر میں نے یہ ریسرچ بھی اسی لیے کیا تھا. یہ میرے ایم فل، میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے ایم فل کر رہا ہوں، وہاں میں نے اس کو ایز اے تھیسس یہ ٹاپک لیا تھا بے شک کا. اور پھر میں نے یہ کوشش کیا تھا کہ ہمارے خاص کر پبلک سیکٹر اسکولوں، گورنمنٹ اسکولوں کے اندر، کہ ہمارے بچوں کے جو بورڈ ایگزام ہیں ان میں ان کی جو رزلٹس آتے ہیں، ان کئی سالوں کے بعد ہم نے دیکھا، کوئی انالیسس میں نے کیا تھا، تو کوئی حوصلہ افزا نتائج نہیں تھے. تو اب میں نے یہ سوچا تھا کہ کیا یہ جو اسکل جو فوکس کیا گیا ہے 21ویں صدی کے اندر کریٹیکل تھنکنگ کا، یہ اور یہ جو ان کے رزلٹس ہیں، ان کے درمیان کوئی تعلق پایا جاتا ہے؟ اگر تعلق پایا جاتا ہے تو یہ رزلٹس کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جو 21ویں صدی کا اسکل ہے، مہارت ہے، جس کو ڈیولپ ہونا چاہیے، یہ نہیں ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے ان کے ایکیڈمک اچیومنٹس پہ یا رزلٹس کے اوپر اثر پڑتا ہے. تو اس چیز کو دیکھنے کے لیے میں نے ادھر غزل کے اندر، جی بھی میرا پورا فوکس تھا، لیکن غزل کے اندر سے میں نے ڈیٹا لیا ہے. تو اس کی فائنڈنگز یہ آ گئے ہیں. اس میں عموماً دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ جب میں نے اپنے ریسرچ کنڈکٹ کیا تھا، تو میں نے پروفیشنل کے ساتھ، ٹیچرز کے ساتھ، اور ہمارے جو ایکسپیرینسڈ ٹیچرز ہیں، سینئر، ان کے ساتھ میں نے کریٹیکل تھنکنگ، اور وہ گورنمنٹ اسکولوں کے بچوں کے ساتھ کریٹیکل تھنکنگ کی بات کی. تو زیادہ تر کا جو ایزمپشن ہے یا ان کی قیاس رائے یہ تھی کہ ان کی کریٹیکل تھنکنگ ڈیولپ نہیں ہے. لیکن میرے ریسرچ کے اندر میں نے دیکھا کہ کریٹیکل تھنکنگ کا لیول بچوں میں زیادہ ہے، اور جا کر ایکیڈمک اچیومنٹ میں ان کا لیول لو ہے. تو لٹریچر کے اندر بہت سارے پہلے ریسرچز ہوئی ہیں، اور جن لوگوں نے کتابیں بھی لکھی ہیں کریٹیکل تھنکنگ کے اندر، تو ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ اسکولوں میں بچوں کو کریٹیکل تھنکنگ ڈیولپ کرنے کے 2 طریقے ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ان کو کریٹیکل تھنکنگ کا مخصوص کورس ہوتا ہے، سلیبس ہوتا ہے، اور اسی حساب سے ان کو ڈائریکٹ پڑھایا جاتا ہے کہ بالکل. ایک یہ طریقہ. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جب ہماری کلاس روم کی ٹیچنگ ہو رہی ہوتی ہے، یا بچے ہمارے ماحول کے اندر مختلف قسم کے ایکسپیرینس سے گزرتے ہیں، تو بھی اس دوران ان کی کریٹیکل تھنکنگ ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے. تو اس حساب سے ہم دیکھیں تو جو میرا فائنڈنگ آیا ہے، بچوں کی کریٹیکل تھنکنگ کا لیول زیادہ ہے اور ایکیڈمک اچیومنٹ کا لیول کم ہے. تو اس بات سے پھر یہ فائنڈنگ یہ آ جاتی ہے کہ یہ جو کریٹیکل تھنکنگ ان کی ڈیولپ ہوتی ہے، نہ اس کو کسی نے میجر کیا ہے آج تک، نہ اس کے اوپر کوئی اسسمنٹ کا ایشو ہے، اسسمنٹ کا ہمارے کانٹیکس کے اندر، ہمارے جی ڈی کے اندر. تو اب ہوا ہے، تو یہ جو کریٹیکل تھنکنگ اور آپ کا جو بچہ، میں نے ابھی ایکیڈمک اچیومنٹ اس سے لیا تھا کہ یہ بورڈ کا ایگزام ہے، ایکسٹرنل ایگزام ہے، تو اس کے اندر جو رزلٹ آئیں گے یہ ایکیڈمک اچیومنٹ ہوں گے. تو اب ان دونوں کو میں نے ریلیشن شپ ڈھونڈنے کی کوشش کی، تو ان میں ویک ریلیشن شپ آئی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو پیپر بن رہا ہے یا ایگزام لیا جا رہا ہے، اس پیپر بناتے وقت اس کریٹیکل تھنکنگ کو کم الائن کیا گیا ہے، اس کے بیس پہ نہیں بنایا گیا. مثلا کوئی بچہ اگر پیپر اٹیمپٹ کرتا ہے
تو وہ پیپر اٹمپٹ کرتے وقت کتنی کریٹیکل تھنکنگ اس کی انوالو ہوتی ہے، یہ چیز وہاں مسنگ ہے۔ آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ اسسمنٹ میں ویلیڈیٹی اور ریلائبلٹی کا ایشو ہے۔ اسسمنٹ میں ویلیڈیٹی کا ایشو ہے اور ریلائبلٹی تو خیر ہم اس میں معلوم نہیں کرتے ہیں اینول ایگزام میں ایک دفعہ ایگزام۔ ریلائبلٹی وہ ہوتی ہے جو ایک دفعہ ٹیسٹ لے لے، ایگزام لے لے، پھر انہی بچوں سے دوبارہ ایگزام لے لے، وہی رزلٹ آتے ہیں تو اس کی ریلائبلٹی کہتے ہیں۔ آپ کا ٹیسٹ پیپر ریلائبل ہونا چاہیے۔ اس چیز کو میجر کرنا ہے وہ کتنی حد تک، یہ ویلیڈیٹی کا ایشو ہے۔ اچھا، تو ریسنٹلی سر اس سال فیڈرل بورڈ نے SLO بیسڈ ایگزام لینے کا ارادہ کیا ہے، جو کہ ایک اچھا اقدام ہے، لیکن میری ذاتی رائے یہ ہے کہ وہ الائن نہیں ہے اگین آپ کی کلاس روم ٹیچنگ کے ساتھ۔ اس بارے میں کیا کہیں گے کہ یہ کیسا قدم ہے؟ SLO بیسڈ اسسمنٹ آؤٹ آف نو وے آ رہا ہے ہمارے راستے میں، ہمارے بچے تیار ہے اس کے لیے، ہمارے اسکولز تیار ہے یا نہیں ہے؟ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ اچھا، ایک انٹرسٹنگ چیز میں آپ کو ہمارے معاشرے کا بتا دوں نا کہ ہمارے معاشرے میں جو پالیسیز یہ بنتی ہیں یا ڈیسیجنز ہوتے ہیں، فیصلے لیے جاتے ہیں نا، یہ ہوا میں لیے جاتے ہیں۔ ہوا میں لے جاتا ہے۔ ہوا میں لیے جاتے کا مطلب یہ ہے کہ ترقی یافتہ ممالک یا معاشروں کے اندر یہ ہوتا ہے کہ کوئی ڈیسیجن لینا ہو یا کوئی پالیسی بنانا ہو یا کوئی انیشیٹو لینا ہو تو وہ پہلے مارکیٹ کو، معاشرے کے نیڈس کو ایک چھوٹا سا تحقیق وہ کنڈکٹ کرتے ہیں، اس کے فائنڈنگس کے بیس پہ یہ چیز۔ بے شک۔ اب یہاں پر جو آپ نے SLO بیسڈ جو ایگزامس ہیں ان کی بات، اور میں ریکمینڈ کرتا ہوں SLO بیسڈ ہونا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ اور آج کل کے جو سیناریو ہے ایجوکیشن کا، اس کے اندر SLO بیسڈ بہت پہلے سے ہونا چاہیے تھا، لیکن دیر آئے درست اب آیا ہے۔ اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جس چیز کو امپلیمنٹ کرنا تھا اس سے پہلے کچھ چیزیں کرنا چاہیے تھا، وہ ہمارے یہی میں کہہ رہا تھا کہ چپکے سے چیزیں امپلیمنٹ ہوتی ہیں۔ تو اس سے پہلے جو کوئی بھی چیز انیشیٹو آپ نے لینا ہے، کوئی بھی چیز امپلیمنٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے پہلے گراؤنڈ ہوم ورک کرنے کے بعد وہاں جائیں گے۔ پری ریکویزٹس کا ایشو ہے۔ ہمارے یہاں پر بہت سارے پالیسیز، بہت اچھی پالیسیز بنتی ہے پاکستان کے اندر، اور بہت اچھے انیشیٹوز لیتے ہیں، لیکن اس کا امپلیمنٹیشن کا جو آپ ٹریننگ والی بات کر رہے تھے، امپلیمنٹیشن کا، اپلیکیشن کا ایشو آتا ہے، وہ اس وجہ سے آتا ہے کہ اس کے لیے پہلے گراؤنڈ ہموار نہیں ہوتا۔ اب یہ SLO بیسڈ ایک اچھا انیشیٹو ہے، بہت اچھی بات ہے، اس کو ہمیں خراج تحسین پیش کرنا چاہیے، فیڈرل بورڈ کو یہاں پہ کر لیا ہے، لیکن ان لوگوں کو یہ کرنا چاہیے تھا پہلے SLO بیسڈ ایگزام لینے سے پہلے کلاس روم کے اندر جو ٹیچر پڑھاتا ہے اس کو SLO بیس پہ ٹیچنگ پہ اوپر ٹریننگ دینے کے بعد، بچوں کو ٹرین کرنے کے بعد، بچوں کو اس حساب سے ٹیچنگ کرانے کے بعد یہ SLO بیس کرتے، تو یہ ایک بیسٹ انیشیٹو ہوتا ہے۔ زبردست، بہترین۔ اچھا، ایک اور ایسا ہی انیشیٹو آ رہا ہے، سنگل نیشنل کریکولم۔ جی، کیا کہیں گے؟ کیا یہ ہمارے کریکولم کو اس طرف لے کے جا پائے گا، سنگل، یا اس کو یونیفارم کر پائے گا؟ کیونکہ میرا سوال یہ ہے کہ ایجوکیشن کی جو کمپوننٹس ہیں اس میں صرف کریکولم نہیں ہے، اس میں آپ کی ٹیچنگ اینڈ لرننگ، ٹیچر اینڈ ٹیچنگ ہے، اس میں آپ کا پورا ایک سلیبس ہے، یا آپ اس کو لے لیجئے کہ ہمارے ایک 4-5 کمپوننٹس ایسے ہیں جن کو ایک ساتھ یونیفارم ہونا لازمی ہے۔ کیا صرف کریکولم اس نیڈ کو پورا کر سکتا ہے؟ اچھا، یہ بھی بہت اچھا سوال ہے، یہ بہت اچھا ٹاپک ہے جو آج کل جو ہے پاکستان کے اندر نا ایجوکیشن کے اس کے اندر سیناریو کے اندر یہ زیادہ بحث والا ٹاپک ہے۔ بے شک۔ اور بہت سارے لوگوں کی طرف سے اس کے اوپر تنقید بھی ہوتی ہے اور تعریفیں بھی ہوتی ہیں۔ اب جو سٹیپ لیا ہے نا سنگل نیشنل کریکولم کا، یہ جو سوچا ہے یہ اچھا سوچا ہے، اگین یہ قدم اچھا لیا ہے، لیکن ابھی اس وقت جو امپلیمنٹ ہوا ہے یا اس وقت جو ہوا ہے یہ پورا کریکولم بھی نہیں ہے۔ کریکولم کے کئی ایلیمنٹس ہوتے ہیں، کئی چیزوں سے مل کے کریکولم بنتا ہے، لیکن ان لوگوں نے ابھی جو کیا ہے وہ ایک چیز سے سٹارٹ کیا ہے اچھا، سنگل نیشنل کریکولم سنگل یونیفارم ہونا چاہیے، کیونکہ بیک گراؤنڈ میں اس کا یہ ہے کہ ان لوگوں نے ایک تو بات یہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کہتے ہیں جو اقوام متحدہ کے ممبر ممالک نے ملینیم ڈیولپمنٹ گولز 2000 میں جب صدی چینج ہو گئی تھی تو کچھ گولز بنائے تھے، وہ 2015 میں ریویو کیا ہے، اور پھر اس میں بھی یہ ہمارے
थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ का इशू रहा, वो सारे अचीव नहीं कर पाए। तो फिर 2016 से 2030 तक इन्होंने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के कुछ 17 गोल्स उन्होंने तय किए। उसमें चौथा गोल जो है वो एजुकेशन के बारे में, यानी एक्सेस टू क्वालिटी एजुकेशन एंड इक्विटी है। तो अब इक्विटी और एक्सेस टू क्वालिटी एजुकेशन, इन दो चीज़ों को अलाइन करके इन लोगों ने ये सिंगल नेशनल करिकुलम या यकसा कौमी निसाब का जो कदम उठाया है, अच्छा है। इसलिए भी इन्होंने अपने जो इसके बैकग्राउंड में ये इन्होंने बताया है कि पाकिस्तान के अंदर वाकई में हम देखते हैं तो कई किस्म के पैरेलल सिस्टम चलते हैं। पैरेलल इशू यही है बेसिक। एलिट प्राइवेट स्कूल्स हैं जहाँ बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स, बड़े बड़े पॉलिटिशियंस, बड़े लोगों के बच्चे भारी फीस देकर वहाँ जाते हैं। फिर उसके बाद लो पेइंग प्राइवेट स्कूल्स हैं जो आम प्राइवेट स्कूल्स हैं वहाँ। फिर उसके बाद आप आ जाएँ तो पब्लिक सेक्टर गवर्नमेंट के स्कूल्स हैं। फिर एक तरफ और ये दीनी मदारिस हैं, दीनी मदारिस हैं। तो इनमें एक सिस्टम चल रहा। तो इस वजह से जो प्रोडक्ट आ रहा था, ये प्रोडक्ट मुख्तलिफ परसेप्शंस का आता था, जिसको इन्होंने डिस्पैरिटी ऑफ परसेप्शन कहा। तो ये इस किस्म के लोग पैदा हो जाते। अब इस सिंगल नेशनल करिकुलम का एक मकसद यही है, हदफ ये है कि इन सबको एक ही सिस्टम से गुजारें और वो एक ही किस्म के शहरी बने। लेकिन सवाल ये होता है, मैं आपकी बात काट रहा हूँ सर, तो क्या करेंगे आप? मदरसा या गवर्नमेंट के स्टूडेंट को ड्रैग अप करेंगे या ओ लेवल या एलिट स्कूल के बच्चे को ड्रैग डाउन करेंगे? ये बड़ा क्रिटिकल इस मरहले में ना, ये बड़ा इसके ऊपर तनकीद ज़्यादा होती है। अब मैंने इसलिए आपको कहा कि ये सिंगल नेशनल करिकुलम पूरा करिकुलम नहीं, एक स्टेप है, ठीक है ना। अब करिकुलम को अगर आपने ये जो मैंने 4 जो मुख्तलिफ स्ट्रीम्स की बात की, अगर इनको एक ही स्ट्रीम में लाकर क्वालिटी और इक्विटी देना है, क्वालिटी एक्सेस देना सबको, तो इसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा कि आपने ये जो सिंगल नेशनल करिकुलम, ये आपका जस्ट कंटेंट है, जो कुछ पढ़ाना है ये सबको पढ़ाना है, ये एक कंपोनेंट है, एक कंपोनेंट। अब इसको पढ़ाने के लिए जो टीचर है, उस टीचर का लेवल भी जो एलिट प्राइवेट स्कूल, लो पेइंग प्राइवेट स्कूल, गवर्नमेंट स्कूल और यूनिफॉर्म होना चाहिए। टीचर को भी उस लेवल का होना चाहिए, उसको भी ट्रेन करने की ज़रूरत है। दूसरी बात, वहाँ जो एलिट स्कूल्स और लो पेइंग प्राइवेट स्कूल, गवर्नमेंट स्कूल और ये मदारिस के अंदर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, फैसिलिटीज़, एग्जैक्ट रिसोर्सेज, ये रिसोर्सेज हैं, डेफिनेटली ये भी सब बराबर होना चाहिए। और फिर वहाँ उसके अंदर असेसमेंट ये भी सब में एक जैसा हो, तब ये नेशनल सिंगल नेशनल करिकुलम सिंगल बन सकता है। जब तक ये सारी चीज़ें नहीं होंगी उस वक्त तक ये सिंगल नेशनल करिकुलम सिंगल नहीं बन सकता है। बस जस्ट एक ख्वाब होगा, नाम रहेगा, एक कदम होगा, लेकिन बात वही आ जाएगी कि इम्प्लीमेंटेशन के अंदर जाकर हवा में है, लेकिन हम अनग्राउंड देखें तो ये सिंगल नेशनल। बहुत आला सर, बड़ा ज़बरदस्त आपने उसको एलाबरेट किया। अच्छा, रिसेंटली हमने पिछले दिनों मादरी जो वो है लैंग्वेजेस का हमने डे मनाया, मादरी ज़बान का आलमी दिन मनाया। हम अपनी अगर बात करें तो हमारे लिए मादरी ज़बान भी, मदर टंग भी, फादर टंग भी इंग्लिश रहा है। रिसेंट एज में रहा नहीं, उसको कोशिश की जा रही है, डेफिनेटली। अगर हम अपने क्लासरूम की बात करें, स्कूल एनवायरनमेंट की बात करें तो ओनली इंग्लिश एनवायरनमेंट पे बड़ा फोकस किया जा रहा है। तो क्या कहेंगे, इसके क्या रिपरकशंस है? हम क्या अपनी मादरी ज़बान से बहुत दूर होते जा रहे हैं? इस इम्पीरियलिस्टिक जो अप्रोच है या इसका एक बिहेवियर है इंग्लिश लैंग्वेज का, उसको लेके एक बड़ा एक ख़तरा है हमारे लिए, इस बारे में क्या कहेंगे? अच्छा, इसमें ना ये ज़ुबान को उसमें एजुकेशन की ज़बान में या उस पर सोशियोलॉजी में इसको इंडेंजर्ड कहते हैं। इंडेंजर्ड यानी बहुत सारी ज़ुबानें इससे पहले थी, वो ख़त्म हो गई, एक्सटिंक्ट हो चुकी है, ख़त्म हो गई है। तो इसकी वजह क्या है? दूसरी जो ज़ुबानें हैं, किलर लैंग्वेजेस और इन इन्फ्लुएंस से आहिस्ता आहिस्ता। अब ये देखते हैं तो हमारे यहाँ पर भी ऐसा है। किसी ज़माने में हमारे शिना ज़बान के अंदर बहुत सारी बातें थी जो आज मुझे खुद भी नहीं आती और मेरे बच्चों को तो सवाल ही पैदा नहीं है किसी चीज़ का। अगर मैं पहले ज़माने किसी चीज़ का नाम पता बच्चों से, इवन यहाँ से यहाँ तक देखो तो हमारे पढ़े लिखे तबके, अब टीचर्स की बात है, खासकर जो हमारे अर्ली सेक्शन में, प्राइमरी सेक्शन में जो टीचर्स को खासकर ECD में पढ़ाते हैं ना, और घरों में के अंदर भी एक ये टर्न आया है कि वो एक फ़ख्र से
इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर कोड स्विचिंग ज़्यादा हो रही है। हाँ, वालिद को हम शिना में बाबू कहते थे, तो अभी वो डैडी कहते हैं। डैड कहते, ठीक है ना। बिल्कुल। पहले अबू था, उर्दू इन्फ्लुएंस हो गया, अभी उर्दू के ऊपर इंग्लिश इन्फ्लुएंस, डैडी हो गया, डैड हो गया, ये सारी चीज़ें ना। तो ये जो हैं ये आहिस्ता आहिस्ता अभी हम जो बात कर रहे थे एक्सटेंशन की तरफ जाते हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये इंग्लिश नहीं सीखना चाहिए, लैंग्वेज सीखना, कोई भी लैंग्वेज, बिल्कुल, ठीक है ना, और ये नीड भी है। और इंग्लिश लैंग्वेज लिंगुआ फ्रैंका कहते हैं। जहाँ कहीं भी हम जाते हैं आजकल, दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन गई है कि हमारा एक्सेस दुनिया के किसी भी कोने के साथ इजीली इंटरनेट के ज़रिए होता है, तो इंग्लिश लैंग्वेज सीखना लाजमी है। लेकिन हमारे यहाँ पर क्या करना है, उस इंग्लिश लैंग्वेज सीखने के लिए अपनी जो मादरी ज़ुबान है इसको भूल जाते हैं लोग। तो ये एक टर्न आया है ना, ये खतरनाक है। हाँ, आप चलाएं अपनी ज़ुबान को, जहाँ कहीं अपनी ज़ुबान के ऊपर अहमियत देना है वहाँ पर मादरी ज़ुबान को आप अहमियत दे दें, कौमी ज़बान को दे दें, और जहाँ पर नेशनल लैंग्वेज को या इंटरनेशनल लैंग्वेज, और एक ये इनको सबको मुतवाज़न अलमिया सा है, एक आइडेंटिटी क्राइसिस सी सामने आ रही है। हमारे घरों में बच्चे इंग्लिश बोलते हैं, जवान उर्दू बोलते हैं, बूढ़े जो है वो लोकल हमारी अपनी जो नेटिव लैंग्वेज है वो बोलते हैं। सो एक घर में ही एक आइडेंटिटी क्राइसिस का माहौल सा क्रिएट हुआ है। सबसे ना, उससे भी आइडेंटिटी क्राइसिस से भी सबसे ज़्यादा जो खतरनाक चीज़ जो दूसरी ज़बान में ना, अब मादरी ज़बान के अंदर बच्चों के साथ जो इंटरेक्शन होती है ना, उसके अंदर वालिदैन की जानिब से बच्चों के लिए जो मैसेज जाते हैं ना, वो रियल सेंस में, इन ट्रू सेंस में जाते हैं। जबकि अगर वही मैसेज आप दूसरी लैंग्वेज में बच्चों को पहुंचाएंगे ना, सुपरफिशियल हो जाता है, असर इतना नहीं होता है, क्योंकि आप अपनी लैंग्वेज में अपनी लैंग्वेज का असर होता है ना। तो ये जो दिल से जो मैसेज अपने वालिदैन अपने बच्चों को देना चाहते हैं वो देंगे, रियल सेंस में अब देना चाहते हैं तो वो आप अपनी मादरी ज़बान में देंगे तो उनके ऊपर असर भी होगा और सब कुछ होगा। लेकिन दूसरी उस पर नेशनल या कौमी ज़बान या बैनुल-अक़वामी ज़बान में भी आप देंगे, लेकिन उसका असर इतना नहीं होगा। तो ये चीज़ें हैं, आजकल अमूमन देखा भी जाता है कि ये कहा जाता है ना कि बच्चे जो है नाफरमानदार बनते जा रहे हैं। तो इसकी वजह ये है, ठीक है ना, कि जो बचपन से मदर टंग के अंदर जो आपने अपने बच्चे को प्यार देना है, बच्चे को जो तरबियत करना है, वो अपनी ज़बान में ज़्यादा तरबियत होती है बनिस्बत है किसी इंटरनेशनल ज़बान के। हाँ, इसका हम ये नहीं कहते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज की या किसी दूसरे लैंग्वेज की अहमियत नहीं है, अहमियत है, उसको सीखना है, लेकिन अपनी ज़बान की एक्सपेंस पे उसको नहीं सीखना है, इसको कुर्बान करके उसको नहीं सीखना है। ये एक हमारे यहाँ पर जो अलमिया एटीट्यूड आया है ना, ये ख़तरनाक है। बहुत शुक्रिया सर आपका। जी नाज़रीन, इस खूबसूरत पैगाम के साथ आज का इस प्रोग्राम को हम इख्तिताम करेंगे। आप अपनी आरा से हमें आगाह कीजिएगा। हम बहुत जल्द एक और प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।